वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले मैंने एक सवाल पूछा था कि खवातीन को जब मौके भी फराहम होते हैं तो वो उसका फ़ायदा नहीं उठाती बल्कि उल्टा पूरे मुल्क को, नेशनल एक्सचेकर को नुकसान पहुंचा देती हैं। शाज़िया मरी, फर्स्ट यू। मुबशिर, देखिए, ख़वातीन को अगर तालीम दी जाती है तो सिर्फ इसलिए ख़वातीन की तालीम ज़रूरी नहीं है कि ख़वातीन वर्क फोर्स का हिस्सा बने। ख़वातीन की तालीम से एक बेहतर घर और एक स्ट्रॉन्ग मुआशरा बनता है। होम इकोनॉमिक्स में पढ़ लें, मेडिकल कॉलेज में ना पढ़े। नहीं, देखिए, मखसूस नशिस्त से ना मांगे। हर जगह मखसूस नशिस्त, बिजली का बिल जमा कराना हो मखसूस लाइन, फिल्म का टिकट लेना हो मखसूस लाइन। बात सुने, अगर आप खवातीन को हरास करना छोड़ दे तो मखसूस लाइन में नहीं खड़ी होंगी। अगर आप उनके ऊपर बातें कसना छोड़ दे, सीटियां बजाना छोड़ दे, तो उनको अलग लाइन की जरूरत नहीं है। अभी टेक्सास की एग्जांपल दी थी, यूनाइटेड स्टेट्स का बता रही थी। मुझे बात मुकम्मल करने दे मुबशिर। देखिए, मैं ये कह रही हूँ कि अगर खवातीन पढ़कर अपनी जिंदगी का फैसला कोई और लेना चाहती हैं वर्क फोर्स में आने के बजाय, तो ये उनका जमहूरी हक है, ये उनका इंसानी हक है। You can't blame a woman for using that money and not going out and working because ये तो हर मुल्क में होता है। मैं कितनी औरतों को जानती हूँ मुख्तलिफ ममालिक में जिन्होंने तालीम भी हासिल की, जिन्होंने एक हद तक क्वालिफाई पॉलिटिकली भी किया पॉलिटिक्स में आने के लिए, लेकिन जहां उनकी फैमिली की बात आई, बच्चों को रेस करने की बात आई, वो घर आ गई। देखिए, ये भी औरत की जिम्मेदारी है। अगर आपकी आपको अच्छी तरह नहीं पालती तो आज आप ये शो नहीं कर सकते। सो शी मस्ट हैव सैक्रिफाइस समवेयर इन लाइफ to bring up a person like you। और दूसरी बात मुबशिर ये है कि हमारी 1973 कॉन्स्टिट्यूशन में मखसूस नशिस्तें तो थीं, लेकिन उसके बाद ये भी एनविजन किया गया था कि 2-3 इलेक्शंस के बाद खवातीन को मेन स्ट्रीम में इस तरह से इंकरेज किया जाएगा। मैं ये भी बता दूं कि पाकिस्तान के अंदर राइट फ्रॉम 1947 आज तक जनरल इलेक्शन में खवातीन को आने से कोई नहीं रोकता। कोई परमिशन की हमें जरूरत नहीं है। मैं तो कहता हूँ मखसूस कर देना। मैं तो बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ ऐसी खवातीन की जैसे बेगम तमीना दौलताना है कि जो लड़ के मर्दों के शाना बशाना वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट से हक बनवाते हैं अपना और अपनी रिकग्निशन बनवाते हैं। आई मीन वी नीड वुमेन लाइक दैट। फाइनेंसेस आर नीडेड, उसकी एक अलग पूरी मैकेनिज्म है। वो तो फिर मैं भी नहीं इलेक्शन लड़ सकता अगर फाइनेंस की बात आ जाए तो। बट माइजा हमीद, ये फैक्ट नहीं है कि औरतें जो हैं, खवातीन जो हैं, अपने राइट को अब्यूज भी करती हैं और उससे नेशनल एक्सचेकर का नुकसान होता है। देखिए, आई विल स्लाइटली डिसएग्री विद शाजिया ऑन दिस बिकॉज हमारे जो रहीमिया खान की डिस्ट्रिक्ट में शेख ज़ायद अस्पताल है, वहाँ पे भी 70-80% लड़कियां जो हैं दे पास आउट एंड दे डोंट वांट टू वर्क, तो उसमें वहाँ पे डॉक्टर्स की बहुत ज़्यादा कमी है। आई थिंक इट शुड बी मेड मैंडेटरी कि 2 से या 3 साल या 5 साल एक मेडिकल स्टूडेंट को दे शुड बी वर्किंग बिकॉज दे आर 51% ऑफ द पॉपुलेशन और वहाँ पे औरतों की जरूरत है जो औरतों का इलाज कर सके। वहाँ पे दूसरा मैं आपको एक बात कहूँ, एक हद होती है पूरी दुनिया में मैंडेटरी बना लेना चाहिए कि औरतों को काम करें। हमें तो और मसाइल भी है ना, सर्जन भी चाहिए, हमें न्यूरो सर्जन चाहिए। आप औरतों के लिए सिर्फ नहीं कहें, ये तो मेल मेंबर्स भी करते हैं, मेल डॉक्टर्स भी करते हैं। मेल मेंबर्स तो देयर, आई एम सॉरी, मेल मेंबर्स तो देयर ऑलरेडी वर्किंग ना, दे हैव टू वर्क। They have to find some ये जो इशू है ये इनकाउंटर होता है कि एक गवर्नमेंट अगर 20 लाख या 25 लाख ये कहना चाहती हूँ वो सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट या रहीम यार खान की एक मेंबर नहीं है, पूरे पंजाब को रिप्रेजेंट कर रही है। जब खवातीन को मौके फराहम किए जाते हैं, जैसे कॉन्स्टिट्यूशनली हम लोग 33% पे खवातीन असेंबलियों में अपनी नुमाइंदगी कर रही हैं, ये बड़ी अच्छी बात है। ऐसी नुमाइंदगी जब मैं पहली दफ़ा आई हूँ, अब मैं दूसरा इलेक्शन जनरल सीट के इलेक्शन कसूर से लड़ रही हूँ, तो ये मुझे मौका मिला, मैंने उस मौके को अवेल किया। मैं आपके प्रोग्राम के तवसत से आज अपने जितनी खवातीन हैं, बच्चियां हैं, उनको बताना चाहती हूँ कि माँ की गोद से लेके कब्र तक इल्म हासिल करो। इल्म का मतलब डिग्री लेना नहीं है मुबशिर साहब, जैसे आपने फरमाया कि डिग्रियां तो जाली भी लेके असेंबलियों में बैठी हुई हैं, वो इनकी बात लीजिए शाजिया साहिबा की, आपको अवेयरनेस होनी चाहिए। एक दफा बीच में जी वो गवर्नमेंट ने जो विक्टिमाइज किया था, अवेयरनेस की जरूरत है मुबशिर साहब। फिर वही बात आई ना, हमारे मुल्क में जो हालात चल रहे हैं उसमें और जरूरत है कि औरत आगे आके कंट्रीब्यूट करे हर प्रोफेशन में,
تو آپ بڑی اچھی بات مائزہ نے کی, آپ بتا دیجئے کہ ابھی مبشر صاحب آپ نے اتنی اچھی رپورٹ پیش کی ہے, مائزہ آپ بتا دیں تو یہ ہمارے لیے بہت, ہم اور پیچھے جاتے ہیں. مائزہ آپ حکمران جماعت سے آپ کا تعلق ہے, آپ ماشاءاللہ پڑھی لکھی خاتون ہیں. مبشر صاحب نے ابھی ایک رپورٹ دکھائی ہے, پنجاب کی بات کر لیتے ہیں. آپ بتائیے آپ نے آج تک کچھ پروف کیا یہ جو تشدد, یہ جو ظلم ہوا ہے, اس کے لیے آپ نے ابھی تک کیا کیا ہے, کیا انیشیٹو پنجاب دیکھیں میں اس بات پہ میں نے آپ کو یہی بتایا ہے کہ اگر میں نے یہ بات بتانی ہے کہ میں نے اس عورت کی ہیلپ کی, اس عورت کی ہیلپ کی, یہاں پہ تو اتنی عورتیں ہیں جو گھر میں بیٹھ کے رو رہی ہیں جن کی سنائی نہیں جاتی. اگر آپ باہر نکلیں گے آپ ان عورتوں کے پاس جائیں گے, وہ عورتیں بھی شامل ہیں مائزہ. آپ کی ساری مطلب آپ ابھی پروف کی بات کر رہی تھی کہ ہمیں پروف کرنا ہے, آپ حکمران جماعت سے ہیں. دیکھیے میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ اکنامک سچویشن ایسی ہے کہ اکنامک سچویشن ایسی ہے کہ عورتوں کو کنٹریبیوٹ کرنا پڑے گا, آج بھی کرنا پڑے گا, کل بھی کرنا پڑے گا. تو اگر حکومت 20 لاکھ 25 لاکھ روپے خرچ کر رہی ہے تو ان کو کنٹریبیوشن نہیں ہوئے گی تو ہم ملک اور ہمارا پیچھے چلا جائے گا. آپ تینوں ذرا کر لیں, مجھے باہر کرنا بھی چاہتی ہیں کام عوام کے لیے, لیکن ہمیں یہ مرد جو بیٹھے ہوئے ہیں اسمبلیوں میں وہ کام نہیں کرنے دے رہے, اسپیشلی پنجاب حکومت, کیونکہ شاید ان کے منشور میں لکھا ہوا ہے دیکھیں حکومت کا اس میں کوئی خواتین کی شرک کو پیپلز پارٹی نے ایکسیپٹ کیا, این سی ایم نے ایکسیپٹ کیا, نون لیگ نے خواتین کی ریزرو سیٹ کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا. آپ کو اس سے اندازہ لگا لینا چاہیے. پنجاب اسمبلی کے اسپیکر پہ ترس آ رہا ہے اب مجھے پنجاب اسمبلی کے اسپیکر پہ ترس آنا شروع ہو گیا. نہیں, ہم اسپیکر صاحب شازیہ مری آپ کے پاس 30 سیکنڈز ہیں ٹو سم اپ. آنا بھی چاہیے. ایک منٹ شازیہ مری صاحب, 30 سیکنڈز فار سمرائزنگ. ہمیں بیسیکلی مبشر اپنے حالات بہتر کرنے کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا, مرد ہو یا عورت ہو. جہاں تک دوسری بات ہے کہ دیکھیں ایک حیران کن بات یہ ہے کہ پنجاب اسمبلی کے اندر خواتین کو ڈیولپمنٹ فنڈز نہیں دیے جاتے, یہ سوالیہ نشان ہے, اینڈ اٹ از فار ایوری بڈی, لیٹس ناٹ ٹیک اٹ پرسنلی. دوسری بات ہے کہ سندھ کے اندر خواتین کو ایٹ لیسٹ, میں جو پارلیمنٹ کا آپ کو مثال دے چکی ہوں, ہمارے پاس ڈیولپمنٹ فنڈز میں کوئی تفریق نہیں ہے, ہمارے پاس اپنی آواز اٹھانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, مائنڈ سیٹ پریویل کرتا ہے پورے معاشرے کے اندر. سو وی نیڈ ٹو فکس دیٹ اینڈ دیٹ انشاءاللہ ویل اچیو. جہاں تک دوسری بات ہے, آپ نے اس پروگرام کے توسط سے میں یہ ضرور کہوں گی کہ لیٹس کرب کریں, کمپلین کریں, وہ کرتے رہے, لیکن اٹ از آلسو اے ٹائم فار اس ٹو سیلیبریٹ بیکاز ہم نے اچیو بھی بہت کچھ کیا. 30 seconds for Maiza, 30 seconds for you. بس what I want to say is کہ it's not about Punjab Assembly, it's about the fact کہ جتنی ہمیں پاورز دی گئی ہیں ان کو استعمال کیا جائے, ان کو امپلیمنٹ کیا جائے گراس روٹ لیول پہ. ہم لوگوں کو اپنے آپ کو پروف کرنا پڑے گا, دس از اے فیکٹ. مردوں سے زیادہ پروف کرنا پڑے گا, اپنی کانسٹیچوئنسی عورتیں بنانی پڑیں گی, اپنی ریکگنیشن عورت بنانی پڑے گی. اس کے لیے ویل ہیو ٹو ورک ٹوائس ایز ہارڈ بیکاز ہماری نہ کوئی بیوروکریسی ہیلپ کرے گی اور نہ کوئی پارٹی ہیلپ کرے گی. آپ کا میں بائی دا وے I admire you because you are an optimist and you are very positive and you know all marks for that. Maiza Hameed, آپ کا بہت بہت شکریہ. شازیہ مری صاحبہ from Pakistan People's Party, always thank you for being with us. سمینہ خاور صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ. چلتے چلتے میں نے ایک بات ضرور کہنی ہے کہ حکمران جماعتیں جو ہیں ان کو ایک بات پہ بڑا غور کرنا ہے, سوچنا ہے, اور اسمبلیز کے اندر چاہے وہ نیشنل اسمبلی ہو چاہے وہ پروونشل اسمبلیز ہوں, وہاں پہ جو خواتین سے متعلق ایسے بلز جو التوا کا شکار ہوئے ہیں, جس میں تیزاب پھینکنے والی ایک بل کی سزا تجویز ہوئی بھی ہے, جس میں چولہا پھٹنے والی وارداتیں جو ہیں ان کے اوپر ایک تجویز آئی ہوئی ہے, بل آیا ہوا ہے اس کے اوپر, اور خواتین کے اوپر تشدد کے حوالے سے جو بلز ہیں ان کے اوپر فوری طور پہ سیریس, اور اگر کیپٹل پانشمنٹ نہیں تو بڑی سیریس پانشمنٹس جو ہیں وہ فوری طور پہ ان چیزوں کے بارے میں قانون سازی ہونی چاہیے. جرم ایکچولی جرم ہوتا ہے, چاہے وہ خاتون کے لیے ہو یا مرد کے لیے ہو, اور کرائم جو ہوتا ہے وہ ایک کمزور آدمی کے لیے بھی اتنا برا ہے جتنا مرد ہو یا عورت ہو. لیکن فیکٹ یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ابھی تک خواتین جو ہیں اپنی بے بسی کا عالم روتے ہوئے بہت سے جرائم, ان کی پردہ پوشی یا ان کی بے نقابی جو ہے وہ بالکل نہیں کر سکتی, کیونکہ ہمارا معاشرہ خود ان کو روکتا ہے, ان کو چپ کراتا ہے. 2011 ہے یہ, اور یہ سن 2011 میں اب ہمیں برائی کے خلاف آواز اٹھانی ہے, ظلم کے خلاف آواز اٹھانی ہے, چاہے ہم خود چھوٹے ہوں, آواز ہمیں اوپر تک لے کے جانی ہے. انٹل ٹمورو, اللہ حافظ.